बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम सामईन को खुशामदीद। तो नाज़रीन, आज का जो हम टॉपिक लेकर आए हैं ये बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है, बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि इसका ताल्लुक़ जो है वो हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में होता है, किसी न किसी एक का इससे वास्ता पड़ता है। तो ये जो मौजू है आज का, बहुत ही ज़रूरी और बहुत अहम है। इसकी हर किसी को बहैसियत मुसलमान हर किसी को इसकी ज़रूरत पड़ेगी। उसको जानना ज़रूरी है कि अगर फॉर एग्ज़ाम्पल उसके घर में कोई फौतगी हो गई है, कोई फौत हो गया है, तो उसको जब गुस्ल देंगे तो गुस्ल देने के लिए कौन कौन सी चीज़ें बहुत ज़रूरी और अहम हैं। तो इसी मौजू में हमारा जो आज का टॉपिक होगा। तो हमारा जो आज का टॉपिक है, गुस्ल, मैयत को जब गुस्ल देंगे तो उसके लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत हमको पड़ेगी। तो चलिए नाज़रीन, जो हम शुरू करते हैं अपना टॉपिक। तो इसके लिए जो उलमा कराम ने लिखी हैं, तकरीबन 15 चीज़ें हैं। 15 चीज़ें जो मैयत को गुस्ल देने के लिए काम आती हैं, बहुत ज़रूरी होती हैं। तो सबसे जो पहली पहली जो 12 हैं वो गुस्ल के सामान के मुतल्लिक़ हैं। तो चलते हैं, कौन कौन सी हैं। पहले नंबर पे है नहलाने के लिए बर्तन। मैयत को जब नहलाएंगे, गुस्ल देंगे, उसके लिए बर्तन हस्बे ज़रूरत वो अपने पास रखेंगे। दूसरे नंबर पे जो होगा वो चीज़ वो लोटा होगा। लोटा अगरचे इस्तेमाल का अगर आपके पास पड़ा हुआ है वो भी इस्तेमाल हो सकता है दोबारा। तीसरे नंबर पे जो चीज़ होगी वो तख्ता, ठीक है, गुस्ल का तख्ता। गुस्ल देने के लिए तख्ता होता है, लकड़ी का बना हुआ होता है। ये अक्सर मसाजिद में रखा जाता है, मसाजिद से अक्सर मिल जाता है, जिस पर लिटाकर मैयत को गुस्ल दिया जाता है। सही। चौथे नंबर पे जो चीज़ होती है वो इस्तंजे के ढीले होते हैं। ये 3 या 5 अदद रखे जाते हैं। ये पहले रखे जाते थे पहले दौर में। आजकल टिशू भी रखते हैं लोग, जिससे जो है ज़रूरत के मुताबिक उसको इस्तेमाल किया जाए। ढीले भी रख लें, टिशू भी रख लें, जो बेहतरीन आपको करामद हो, जिसके लिए जो इजीली आप जो यूज़ कर सकें वो उसको इस्तेमाल कर लें। तो 5वें नंबर पे जो चीज़ होगी वो बेरी के पत्ते होंगे। ये 2 मुट्ठी पत्ते काफ़ी हो जाएंगे, ठीक है। अगर इसको ना भी मिलाया जाए तो फिर भी कोई मज़ाक़ा नहीं। 6ठे नंबर पे होगी लोबान, ये 1 तोला होगी। 7वें नंबर पे इत्र होगी 3 माशा। 3 माशा अतर जो है वो भी रख लेंगे सामान में। 8वें नंबर पे रुई होगी। रुई जो ज़रूरत पड़ेगी मैयत की जो नाक में रखने के लिए, इसी तरह जहाँ जहाँ ज़रूरत पड़ेगी तो वहाँ पे हम रुई भी रखेंगे। तो 9वें नंबर पे गुलखैरू और 10वें नंबर पे काफूर। ये काफूर जो होगा वो 6 माशा होगा। 6 माशा काफूर मुनासिब है, काफ़ी है, ये भी मिला देंगे। 7वें नंबर पे जो होगा वो तहबंद होगा। ये हमें चाहिए होंगे 2 अदद। तहबंद हमें 2 अदद चाहिए होंगे। घर में मौजूद अगर ना हो, किसी के घर में मौजूद अगर तहबंद ना हो, तो बालिग मर्द वो औरत के लिए 1.25 गज लंबा कपड़ा, जिसका अर्ज 14 गिरा से कम ना हो। ठीक हो गया। ये एक तहबंद के लिए कपड़ा है। एक तहबंद के लिए कितना कपड़ा है? 1.25 गज लंबा कपड़ा, जिसका अर्ज जो होगा 14 गिरा से कम ना हो। भाई 14 गिरा हो उसका अर्ज, ये एक तहबंद के लिए होगा। हमें कितने तहबंद चाहिए? 2 तहबंद चाहिए, ठीक। और 12वें नंबर पे दस्ताने, ग्लव्स जिससे कहते हैं, ये 2 अदद होंगे। इसको कैसे बनाएंगे? किसी साफ मोटे कपड़े के मतलब मोटे कपड़े के 2 बना देंगे इसको, ठीक है। ये हथेलियों पे चढ़ाए जाते हैं, ठीक है। दस्ताने हथेली पे चढ़ाए जाते हैं, मतलब काफ़ी खुले हों, अच्छी तरह जो है ना बनाए जाएं, ताकि जो है आसानी से जो है बंदे मैयत को गुस्ल देने में काम आ जाए। पानी जो जब हम मैयत को नहलाएंगे, इस तरह ये दस्ताने बनाने हैं ताकि पानी जो है ना आपके बाजुओं तक, ऊपर तक ना आए। तो इस अपनी मर्ज़ी से जिस तरह मुनासिब हो बनाने वाले के लिए, हाँ, अपने हाथों के मुताबिक
اس کو سی دیں گے. یہ 12 چیزیں جو ہوتی ہوں گی وہ غسل کے سامان کے متعلق ہوں گی. آگے جو ایک چیز ہے وہ کفن کا سامان. کفن کے سامان میں سمپل ایک چیز ہے، وہ ہے کفن کا کپڑا. کفن کا کپڑا آج کل تو بنا بنایا کفن مل جاتا ہے دکان سے، بازار سے آرام سے مل جاتا ہے. اگر نہیں ملتا کسی کو تو مرد کے کفن کے لیے 1 گز جس کا عرض ہو تقریباً 10 گز کپڑا ہو، ٹھیک ہے، 10 گز کپڑا ہو جس کا عرض 1 گز ہو. سفید کلر کا ہوگا، بلیک کلر، گرین اور دوسرا اس طرح کے کلر میں ٹھیک نہیں ہے. سفید کلر میں کفن دینا ہے. عورت کے لیے بھی اتنا ہی کپڑا ہوگا، لیکن عورت کے جو غسل کا کفن کا جو کپڑا ہوگا اس میں چادر اور گہوارہ بھی ہوگا. صحیح، چادر اور گہوارہ یہ کفن کے جو ہے سامان کے متعلق ہوگی. کپڑا کیسا ہونا چاہیے. آگے جو چیز ہے وہ جنازے کے سامان کے متعلق ہے. 14ویں نمبر پہ ہے وہ جنازے کی چارپائی. جنازے کی چارپائی یہ اکثر مسجدوں میں ہوتی ہے، مسجد سے مل جاتی ہے. اور اگر یہ اور میت جو میت والی گاڑیاں ہوتی ہیں جو میت کو لے کے جاتی ہیں ان کے پاس بھی یہ موجود ہوتی ہے، تو یہ چارپائی وہاں سے مل جائے گی. اور 15ویں نمبر پہ گہوارہ. گہوارہ یہ صرف عورتوں کے لیے ہوتا ہے، مردوں کے لیے یہ گہوارہ نہیں ہوتا. صرف عورتیں اس کو یوز کرتی ہیں، عورتوں کی جو ہے نا اس میں استعمال ہوتا ہے. یہ گہوارہ کیا ہوتا ہے؟ عورت کے جب جنازہ لے کے جاتے ہیں اس کی قبر میں ابری ہوئی ایک ہوتی ہے نا، رکھی جاتی ہے، جو چاروں طرف جو چادر لپیٹی جاتی ہے تاکہ پردہ رہے. میت کے پردے کے لیے قبر میں جب ہم ڈالتے ہیں میت کو تو چار طرف جو ہے نا وہ بنایا جاتا ہے گہوارہ. اس کو گہوارہ کہتے ہیں. تو یہ جو ہے عورت کی اس میں رکھا جائے گا. یہ بھی عموماً مسجد سے مل جاتا ہے، ٹھیک ہے. اور میت کی گاڑیوں میں بھی جو ہوتی ہیں نا ان میں بھی آرام سے مل جاتا ہے. 16ویں نمبر پہ جو ہے وہ جنازے کی چادر ہے، ٹھیک ہے. جنازے کی چادر یہ 1 عدد ہوگی. جو چادر جنازے کے اوپر جو ہے ہم اوپر ڈال دیں گے یہ ہوگی. یہ عام طور پر یہ بھی مسجدوں میں ہوتی ہے، ٹھیک ہے. اور مرد کے جنازے میں اگر نہ ہو تو کوئی حرج نہیں ہے. ہاں، عورت کی میت میں جو ہوگی یہ لازمی ہوگی. اگر نہیں ہے تو عورت کے جو ہے جو مال اس چھوڑ کر ہو تو یہ اس کا ترکہ جو ہے اس کی جو میراث ہے اس میں سے وہ خریدیں گے، ٹھیک ہے. اس کے پیسوں میں سے خریدیں گے. اس کے لیے ضروری ہے عورت کے لیے. بعد میں جا کے استعمال کے بعد دوبارہ اس کی میراث میں جو ہے ہم وہ رکھ لیں گے. مرد کے لیے اگر نہیں ہے تو اس کی میراث سے نہیں خریدی جائے گی. اکثر موجود ہوتی ہے مسجدوں میں، اس کی اتنا مسئلہ نہیں ہوتا. اور سب سے آخر میں 17 نمبر پہ جو ہے وہ ہے تختے، جو قبر کے اوپر رکھے جاتے ہیں. پتھر جو سیمٹ کی جو بڑے بڑے پتھر ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں، یہ بھی مارکیٹ سے مل جاتے ہیں. تو یہ جو میت قبر کے اوپر جو دفنانے کے بعد رکھے جاتے ہیں. تو ناظرین یہ جو چیزیں تھی، جو 17 چیزیں تقریباً بنتی ہیں، 16-17 چیزیں، یہ عام جو ہے نا میت کو غسل دینے کے لیے اور اس کی تکفین وغیرہ کے لیے استعمال ہوتی ہیں. تو یہ ان چیزوں کا یاد کرنا بھی ضروری ہے اور پتہ ہونا چاہیے کہ کیا کیا لانا چاہیے. آج کل تو ماشاءاللہ ہر محلے میں کوئی نہ کوئی سمجھدار بندہ، کوئی نہ کوئی علماء، عالم دین اور کوئی نہ کوئی دیندار بندہ ہوتا ہے جس کو ان کے مسائل کا پتہ ہوتا ہے. لیکن جو لوگ دیہاتوں میں، گاؤں میں رہتے ہیں، پہاڑوں میں رہتے ہیں، وہاں پہ آسانی سے میسر نہیں ہوتی چیزیں، تو ان کو اگر کوئی ایسا بندہ ہے جو مطلب مریض کسی کو تیاری کر تو اس کے لیے جو خیال رکھنا چاہیے. تو یہ سارا سامان جو ہے یہ ضروری ہے. تو یہ سامان جو ہے گھر میں خرید کر رکھنا چاہیے تاکہ اینڈ ٹائم پہ جو ہے بھاگنا نہ پڑے. تو یہ تھی آج کی ویڈیو. تو یہ ہمارا موضوع تھا. تو اس کو خود بھی دیکھیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.